वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताता चलूं कि भारतीय हुकूमत ने भारतीय मुसलमानों की आवाज़ बनने पर और कश्मीरी मजलूमों की आवाज़ बनने पर मेरे चैनल समेत 35 यूट्यूब चैनल भारत में ब्लॉक कर दिए हैं। तो आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को एक लाइक करके हमारे इस चैनल को सपोर्ट करें और सच्चे पाकिस्तानी होने का सबूत दें। नीचे कमेंट्स करके पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा ज़रूर दर्ज करें। अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो में खुशामदीद। नया कट्टा खुल गया। शुमाली कोरिया आग से खेलने लगा। बड़ा हमला कर दिया। वाशिंगटन और जो बाइडन के दरो दीवार हिलाकर रख दिए। पूरे अमेरिका में खलबली मच गई। अमेरिका पर एटमी हमले का ऐलान कर दिया। अमेरिका ने तैयारियां मुकम्मल कर लीं। वीडियो की तफसीलात में आगे बढ़ने से पहले आपको बताता चलूं कि शुमाली कोरिया और अमेरिका में आज से नहीं बल्कि 50-60 साल से बड़ी दुश्मनी है। अमेरिका और शुमाली कोरिया के सींग इस तरह से अटकी हैं कि अलग होने का नाम नहीं ले रहे। अगरचे अमेरिका अपनी तवज्जो सेंट्रल एशिया की तरफ किए हुए है, मगर शुमाली कोरिया भी इसके जहन से कभी महूर नहीं हुआ। लेकिन अब एक ताकतवर तरीन तानाशाह किम जोंग उन का बड़ा ऐलान सामने आ गया। अमेरिका के दरो दीवार हिलाकर रख दिए। शुमाली कोरिया आग से खेलने लगा। बड़ा हमला हो गया। अमेरिका में खलबली मच गई। अमेरिका पर एटमी हमले का ऐलान कर दिया गया। अमेरिका ने तैयारियां मुकम्मल कर लीं। तफसीलात के मुताबिक देखा जाए तो शुमाली कोरिया ने हालिया हमले के बाद अब ख़तरनाक तरीन मिसाइल तजर्बे करने का फैसला किया है। मिसाइल तजर्बे करने के बाद शुमाली कोरिया अमेरिका पर ख़तरनाक तरीन हमले का ऐलान कर चुका है। ये तोहफ़ा एक ऐसे न्यूक्लियर मिसाइल तजर्बे का है जो कई मौलिक हथियार अपने पेट में लाद कर शुमाली कोरिया से डायरेक्ट अमेरिका पहुँचने की सलाहियत रखता है। ज़राए का कहना है कि इस ख़तरनाक तरीन मिसाइल का तजर्बा शुमाली कोरिया हर सूरत करेगा ताकि जो बाइडन भी शुमाली कोरिया की तैयारी से मुतल्लिक होशियार हो जाए। हैरानी की बात यह है कि ओबामा के इलेक्शन जीतने के बाद 2011 में किम जोंग उन ने उसे एक न्यूक्लियर मिसाइल तजर्बे से वेलकम किया था। 2017 में भी डोनाल्ड ट्रंप को ऐसे ही एक न्यूक्लियर हथियार का तजर्बा करके खुशामदीद कहा था। और अब जो बाइडन के 1 साल मुकम्मल होने के बाद शुमाली कोरिया एक और ख़तरनाक मिसाइल तैयार कर चुका है जिसका तजर्बा आने वाले दिनों में हो जाएगा और अमेरिका पर भी दाग सकता है। बात सिर्फ ये नहीं है कि शुमाली कोरिया न्यूक्लियर हथियारों की फहरिस्त में एक और मिसाइल का इजाफा करने जा रहा है, बल्कि तशवीश की बात यह है कि यह मिसाइल इस कदर रेंज रखता है कि यह शुमाली कोरिया से डायरेक्ट अमेरिकी रियासत तक पहुंचने की भरपूर सलाहियत रखता है। अब देखना यह है कि अमेरिका शुमाली कोरिया पर लगाई गई पाबंदियों समेत इसके साथ बाहमी ताल्लुक और ताउन की कौन सी राह अपनाता है। शुमाली कोरिया ने धमकी अमेज अंदाज में कहा था कि अमेरिका अपनी ज़बान को लगाम दे, अपने अंदरूनी मसाइल हल करने पर तवज्जो दे, वरना खौफनाक तजर्बे और खौफनाक हमले के लिए तैयार रहे। शुमाली कोरिया ईंट से ईंट बजा देगा। इसके अलावा शुमाली कोरिया के सरबराह किम जोंग उन ने जनूबी कोरिया से हॉटलाइन पर मवासलाती राब्ता ख़त्म कर दिया था, जिससे अमेरिकी महकमा खारजा ने मायूस कुन का इकदाम करार देते हुए इज़हार अफसोस किया था। शुमाली कोरिया की सरकारी खबर एजेंसी के CNA के मुताबिक वहाँ की वजारत खारजा में अमेरिकी अमूर के डायरेक्टर जनरल क्वांग जोंग उन ने कहा है कि अगर अमेरिका अपने मुल्क की बदतरीन सियासी सूरत हाल के बावजूद दूसरों के अंदरूनी मामलात में ना घुसाता और गैर मोहतात तबसरे करता रहेगा तो इसे कुछ ऐसी नाखुशगवार चीज़ का सामना हो सकता है जिससे निमटना बहुत मुश्किल होगा। इसी बयान में ये कहा गया है कि अमेरिका अपनी ज़बान को लगाम दे, क्योंकि ये ना सिर्फ अमेरिकी मफादात के लिए
بلکہ وہ صدارتی انتخابات کے لیے بھی آسان نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ شمالی کوریا کی نائب وزیر خارجہ سو چون سوئی نے ہفتے کو کہا ہے کہ جب تک واشنگٹن پیونگ یانگ کے سلسلے میں اپنی دشمنانہ پالیسیاں ترک نہیں کرے گا اس وقت تک وہ امریکہ کے ساتھ ایٹمی مذاکرات شروع نہیں کر سکتا۔ شمالی کوریا کی مذکورہ عہدیدار نے کہا ہے کہ پیونگ یانگ نے امریکی دھمکیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے واضح حکمت عملی تیار کر لی ہے۔ اس کے علاوہ امریکہ کی قومی سلامتی کے سابق مشیر جان بولٹن اس بیان کے بعد سامنے آ چکے ہیں اور کھل کر بیان دے چکے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ صدارتی انتخابات سے پہلے شمالی کوریا کے رہنما کم جانگ ان نے ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کی تھی۔ رپورٹ کے مطابق شمالی کوریا نے اپنے ایک حکومتی بیان میں سائنسدان کے ذریعے ہائیڈروجن بم کے کامیاب تجربے کے بعد خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اگر امریکی حکام نے ملک کی طرف میلی آنکھ سے دیکھنے کی غلطی کی تو ملک کا دفاع نظام امریکہ کو صفحہ ہستی سے ایسے نابود کر دے گا کہ اسے دنیا میں کبھی اس کا وجود ہی نہ ہو۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ شمالی کوریائی سائنسدان ہائیڈروجن بم کے کامیاب تجربے کے بعد بہت پرجوش ہیں، سینکڑوں کلو ٹن کے بلکہ میگا ٹن کا ہائیڈروجن بم چلانے کے لیے تیار ہیں جو کہ ایک لمحے میں پورے امریکہ کو صفحہ ہستی سے غائب کر دے گا۔ واضح ہے کہ شمالی کوریا نے اب دوست داغے گا ایک بیلسٹک میزائل کی ویڈیو جاری کی ہے جس کے ذریعے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ ہائیڈروجن بم تیار ہے اور اسے امریکہ پر بگانے کے لیے میزائل بھی تیار ہے۔ اس کے علاوہ اگر امریکہ باز نہ آیا تو پھر ایٹمی میزائلوں سے امریکہ کے در و دیوار ہلا کر رکھ دیں گے، ایٹمی میزائلوں سے امریکہ کے دنیا کے نقشے سے مٹا دیں گے۔ اطلاعات کے مطابق شمالی کوریا نے سفارت خانے جزیرہ نما کوریا میں امریکہ کو ہر قسم کی آگ برسانے سے بھی منع کیا ہے۔ دوسری جانب شمالی کوریا نے متنبع کیا ہے کہ اگر امریکہ باز نہیں آئے گا تو امریکہ کی اینٹ سے اینٹ بجائیں گے۔ اس کے علاوہ واشنگٹن اور پیونگ یانگ کے مابین جاری کشیدگی کے دوران شمالی کوریا کے سفارت خانے نے سینیچر امریکہ کو متنبع کیا کہ اگر اس نے کسی بھی ملک کے خلاف ایسی دراندازی کرنے کی کوشش کی تو اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ اس کے علاوہ شمالی کوریا نے واشنگٹن کو تباہ کرنے والے میزائل لانچ کر دیا ہے۔ جو بائیڈن کے صدر بننے کے بعد جو بائیڈن کی یہ سب سے تیسری بڑی جنگ ہوگی، پہلے یوکرین پھر تائیوان، اب خود امریکہ پر حملہ کرنے کے لیے شمالی کوریا میدان میں آ چکا ہے۔ شمالی کوریا کے صدر کم جانگ ان کا ایسا تلخ خیز اعلان سامنے آیا ہے کہ امریکہ کی روح تک کانپ اٹھی ہے۔ پورا خطہ ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے، امریکی ایئر سپیس بند کر دی گئی ہے۔ امریکہ اور شمالی کوریا کے سینگ اس طرح سے اٹکے ہیں کہ الگ ہونے کا نام نہیں لے رہے۔ دوسری جانب اگرچہ امریکہ توجہ سینٹرل ایشیا سے طرف کیے ہوئے مگر شمالی کوریا بھی اس کے ذہن سے کبھی محو نہیں ہوا۔ شمالی کوریا میں جب سے کم جانگ ان نے قیادت سنبھالی ہے تب سے اب تک ان کے نیوکلیئر ہتھیاروں کی آبیاری میں مسلسل اضافہ ہوتا آ رہا ہے۔ حالانکہ امریکہ نے اس پر کئی سخت پابندیاں عائد کر رکھی ہیں مگر اس کے باوجود بھی شمالی کوریا نے اپنی رفتار کبھی کم نہیں کی اور آنے والے دنوں میں شمالی کوریا امریکہ پر خطرناک ترین حملے کا اعلان کر چکا ہے اور کسی وقت حملہ ہو سکتا ہے۔